इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है
कि नेमतें तो बहुत सारी हैं, कुछ इंसान के दुरुस्मार पर हाजिर रहती हैं और कुछ नेमतें ऐसी हैं जिनके पीछे इंसान खड़ा रहता है और उनके हुसूल का फिक्र अपने जहन में बिठाए रखता है। मगर उन सारी नेमतों में से दो नेमतें ऐसी हैं जिनके बारे में इंसान धोखा खा जाता है। मैं कसीर हूं मेरा नाश, बहुत से लोग धोखा खा जाते हैं। और मैं कि वो दो नेमतें अस्सेहतु वल फरागा, एक तो सेहतमंद जिंदगी है और दूसरा जिसे फरागत कहा जाता है। फरागत को आप फुर्सत भी कह सकते हैं, फुर्सत को आप वक्त भी कह सकते हैं। लिहाजा ये फुर्सत के औकात ही हैं जो इंसान अपने बस में लाके उनसे या तो दुनियावी फायदा हासिल कर लेता है या उखरवी फायदा हासिल कर लेता है। इसलिए आपका इरशाद है कि मिन हुस्न इस्लाम मर के तर्कहु मा ला याली, कि किसी भी मोमिन के इस्लाम का जो हुस्न है वो इस बात के अंदर है कि वो ला याने काम को छोड़ दे। और फरमाया कि ला याने काम वो है कि जिसकी वजह से इंसान को ना तो कोई दुनियावी फायदा हासिल हो रहा हो ना उखरवी फायदा हासिल हो रहा। और यही सेहत और फरागत फुर्सत और वक्त इंसान को कहीं से कहीं ले जाता है और इसे जाया करने पे अगर इंसान आए तो इंसान फिर कहीं का कहीं रह जाता है। इसलिए फरमाया कि अल वक्त तो सैफुन कातिउन फत्ता हु, हजरत अली रजी अल्लाह तआला इरशाद फरमाते हैं कि वक्त एक तलवार है काटने वाली, फत्ता हु इसके जरिए तुम काटने की कोशिश करो, वइल्ला फत्ता का मगर नहीं तुम्हें काट देगा, यानी जाया ही चला जाएगा और कुछ करने का मौका ही नहीं मिलेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स आए और सालबा बिन हातिम नाम है, फरमाया कि या रसूलल्लाह मेरे लिए दुआ करें कि मुझे अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने खजाने में से बेशुमार माल दे दे। और वादे भी किए कि ये माल जब मुझे हासिल हो जाएगा तो इस माल को मैं अल्लाह रब्बुल इज्जत के रास्ते में भी खर्च करूंगा और सही तौर पे इसके हुकूक भी अदा करूंगा। आपने फरमाया कि ऐसा ठीक नहीं है बहुत ज्यादा माल मांगना। और एक हकीमाना जुमला इरशाद फरमाया, मा कल्ला व कफा कसुरा मिम्मा खैर मिम्मा कसुरा व अल्हा, जो थोड़ी चीज हो इंसान की जिंदगी में किफायत कर जाए उसके जरूरियात के लिए वो माल या वो चीज पूरी हो जाए बहुत ज्यादा बेहतर है उस ज्यादा माल से उस ज्यादा चीजों से कि जो इंसान को गफलत में डाल दे। ये हकीमाना जुमला भी इरशाद फरमाया। लेकिन उनका इरशाद था कि मुझे बेशुमार ढेरों माल हासिल हो ताकि मैं दुनियावी जरूरियात के मुताबिक भी और अपना आखिरत की कमाई भी करूं। तो आपने दुआ फरमा दी और माल मिल गया। अब ये ना इसको समझने हमने कि आपने फरमाया नेमतान कसीरुन मिन नास और अस्सेहतु वल फरागा मरहूम फिया कसीरुन मिन नास, बहुत से लोग धोखा खा जाते हैं, उसने सेहत और फरागत को क्यों चुना? इस फरागत को इसीलिए चुना कि ये शख्स सालबा बिन हातिब जिसने माल हासिल हो जाने की दुआ से मंगवाई और आपकी दुआ ने कबूल तो होना ही था, वो कबूल हो गई, माल मिल गया। सबसे पहली आफत उस शख्स पे ये तारी हुई उस माल के मिल जाने के बाद कि उसकी जो पांच वक्त की नमाजें थी वो मस्जिद से रह गई। यानी अब उसके पास फुर्सत नहीं है, वो लम्हात नहीं है कि अपने माल की रखवाली करे या बाजमात नमाज अदा करने के लिए मस्जिद में आए। तो सबसे पहली आफत ये तारी हुई मस्जिद में जमात बाजमात जो नमाज उसे मुयस्सर होती थी वो उससे रह गई और करते करते माल और ज्यादा बढ़ता गया। तो फिर अगली आफत ये टूटी के जो जुम्मे की नमाज पढ़ने हफ्ते बाद आया जाता था वो भी उससे रह गया और फिर जुम्मे की नमाज से भी गया। और उसके बाद जब माल की कसरत हो गई फरावानी हो गई तो आपने फिर आमिरीन को भेजा जकात वसूली के लिए। न सिर्फ ये कि जकात अदा नहीं की
بلکہ طرح طرح کے جملے کسے اور تانے دیے کہ یہ زکات کیا وصولی اور زکات وصول کرنا یہ کیسا ہوتا ہے. بہرحال یہ نمازوں سے بھی گیا اور جمعے کی نماز سے بھی گیا, زکات ادا کرنے سے بھی گیا. اس کو کہتے ہیں فرصت اور فراغت. یہ فرصت اور فراغت انسان کے اپنے بس میں ہے, کتنا اسے تین حصوں میں سے لا جانے میں لے کے جاتا ہے جس کا نہ دنیا کا کوئی فائدہ ہے نہ آخرت کا کوئی فائدہ ہے, اور وہ دوسرا حصہ جسے اس فرصت کو اپنے قابو میں لا کے دنیا کا کوئی نفع اٹھا لے جس کی وجہ سے اپنی دنیا کی ضروریات پوری کر لے, یہ بھی ضروری ہے. اور تیسرا اس فرصت کا حصہ وہ ہے جس کے ذریعے سے یہ اپنی آخرت کی کمائی کر سکتا ہے. یہ تین ہی چیزیں ہیں, یا تو اس کی زندگی لا یعنی میں جائے گی, اس کا نہ دنیا میں فائدہ ہوگا نہ آخرت میں فائدہ ہوگا, یا فرصت کے لمحات ان کاموں کے اندر جائیں گے جن کاموں کے ذریعے سے وہ دنیا کی اچھی روزی کما سکے گا اور اپنے اسباب کو اختیار کر سکے گا, اور تیسرا حصہ وہ ہے کہ اس کے ذریعے سے اپنے آخرت کی کمائی کر سکے گا. یہ وقت, یہ فراغت اور یہ فرصت ہمیں یہی بتاتی ہے. اور دوسری چیز آپ نے شاید فرمائی کہ صحت کے بارے میں انسانوں کو دھوکہ لگا رہتا ہے. ایک عرب شخص تھے, بیمار ہو گئے اور بیماری کے بعد ان کو ہاسپٹل لے جایا گیا, اور لے جانے کے بعد ضرورت پڑی تو ان کو آکسیجن جو مصنوعی ہے وہ لگوا دیا گیا گھنٹے کے لیے. وہ آکسیجن جب استعمال کیا, اسپتال سے واپس جب جانے لگے, واپسی ہونے لگی, تو پوچھا کہ اس پہ کتنا خرچ آیا ہے. تو جو اسپتال کا عملہ تھا, جو سات لوگ تھے, اس نے جب خرچ بتایا تو آنکھوں سے آنسو جاری ہو کے رونے لگ گئے. تو پوچھا گیا کہ یہ کوئی زیادہ قیمت تو نہیں ہے جو آپ کی مصنوعی آکسیجن کی ادا کی گئی ہے. تو کہنے لگے میں اس بات پہ نہیں رو رہا کہ بہت زیادہ قیمت ہے, میں اس بات پہ رو رہا ہوں کہ یہ جو میرے 60 ریال یا 100 ریال چلا گیا ہے, اس کو آپ میری 60 سالہ زندگی میں تقسیم کرو. ذرا جو 60 سال میں نے زندگی گزاری ہے, اس زندگی میں اللہ پاک مجھے مصنوعی آکسیجن کو چھوڑ کر قدرتی طور پہ مجھے جو آکسیجن فراہم کرتے رہے مفت کے اندر, بغیر کسی پیسے کے, بغیر کسی خرچ کے, بغیر کسی تکلیف کے, وہ اس بات پہ رو رہا ہوں کہ وہ جو اللہ رب العزت نے مجھے مفت دیا اتنا عرصہ, میں نے اس پہ کتنا شکر ادا کیا, یا میں نے اپنا دل و دماغ کتنا اس بات کی طرف دوڑایا کہ مجھے اللہ رب العزت نے بے شمار وہ نعمتیں دے رکھی ہیں جو مفت میں میں حاصل کر رہا ہوں. میرا جسم صحیح طور پہ چل رہا ہے, میرا دل چل رہا ہے, میرا کوئی جسم میں ایسی کوئی بیماری نہیں ہے کہ مجھے ایکسٹرا کوئی چارجز جو ادا کرنے ہوں لوگوں کو, اسپتال والوں کو, وہ جو اللہ رب العزت دیتے رہے ہیں, میری نظر اس پہ نہیں گئی. انسان کی نظر ہمیشہ اس چیز پہ جاتی ہے جو اسے حاصل نہیں ہو رہی ہوتی. گلے بھی ہوتے ہیں, شکوے بھی ہوتے ہیں, اور وہ ساری چیزیں ہوتی ہیں, لیکن مفت میں جو اللہ رب العزت نے صحت مند زندگی دے رکھی ہوتی ہے اس پہ انسان کی نظر نہیں جاتی. تو اس لیے اس صحت کے لحاظ سے اور اس فرصت کے لحاظ سے یہ انسان کے پاس جو لمحات ہیں وہ انتہائی قیمتی لمحات ہیں, ان کو اپنے قابو میں رکھنا اور لا یعنی سے بچا کر صرف اور صرف ایسے کاموں میں خرچ کرنا ہے کہ صحیح معنی میں آخرت کا فائدہ ہو جائے یا کم از کم دنیا کا فائدہ ہو جائے. اگر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, بادروا بالاعمال حسبہ, کہ سات چیزوں سے آنے سے پہلے پہلے اپنے اعمال میں ذرا زیادتی کر لو, اور ان اعمال کی طرف تیزی سے لپکو, ذرا آگے کی طرف بڑھو اور ان اعمال کو حاصل کر لو. التنتظرون الا فقرا منسيا, کیا تم اس انتظار میں بیٹھے ہو کہ تم پر وہ فقر لاحق ہو جائے, طاری ہو جائے, تو سب کچھ بلا کے چھوڑ دے. او غنا متغیا, یا آپ کو وہ مالداری حاصل ہو جائے جو انسان کو سرکش بنا دیتی ہے. او مرضا مفسدا, یا ایسا مرض لاحق ہو جائے جس کی وجہ سے انسان کا جسم بالکل خراب اور گل سڑ جاتا ہے. یا فرمایا کہ او موتا مجھزا, یا اچانک آنے والی تمہیں موت کا انتظار ہے. او حرما مفندا, یا انتہا کو لے جانے والا جو بڑھاپا ہے وہ تمہیں اس کا انتظار ہے کہ جس میں انسان کوئی کام اس طریقے سے نہیں کر سکتا کہ جو
जो जवानी के अंदर जब इंसान सही सलामत होता है, सेहतमंद जिंदगी होती है, वो कर सकता है। किसी अरब शायर ने कहा था, लेकिन शबाब यौम यौम, काश के वो जवानी के अय्याम दोबारा मुझे हासिल हो जाते, वो जवानी के अय्याम मुझे दोबारा हासिल हो जाते, लेकिन शबाब यौम यौम बिमा फाल नशीब हूँ, फिर मैं बताता कि बुढ़ापे ने मेरे साथ क्या क्या किया है और मुझे कैसे कैसे सताया है, मैं उस वक्त को दोबारा बता सकता। और ऐसी ही सदाएं आखिरत में भी होगी, लव अन्ना करबा लव अन्ना करबा, काश कि हम दोबारा उस जिंदगी में चले जाते ताकि कुछ कमाई करके आ जाते। लौला अखरतना इला अजलिन करीब फसद्दक व कुन मिन सालिहीन, रब्बना अखरना इसे दौर को दोबारा वापस ले आ, या जब वो लम्हा आ जाए उस लम्हे को और ज्यादा बढ़ा दे ताकि हम कुछ कर सकें। तो फिर कर ले।